40 ਸਾਲ ਤੱਕ ਡੈਜ਼ਰਟ 'ਚ ਗਿਆ, ਭੇਡਾਂ ਬੱਕਰੀਆਂ ਚਰਾਂਦਾ, ਸਾਰਾ ਉਹਦੇ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਸੀ ਉਹਦੇ 40 ਸਾਲ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕੱਲੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਕੀਤਾ ਹੋਣਾ, ਕਮਾਲ ਹੈ। किन की रस्तों पे से पैम उन्होंने काट के तो उत्थे ला गया। ठीक है, अब ख्वाब जब हम मुकम्मल देखते हैं उसके बाद हमारा ईमान पता लगता है। पहले ख्वाब देखो जी, फिर ईमान की बात करना। ओ ईमान ना होना चाहिए जी, ईमान होना चाहिए, आप में ईमान की कमी है, पहले ख्वाब तो देखो। राइट, ईमान का इम्तिहान तो समुंदर के किनारे पर, दरिया के किनारे पर होगा। पहले दरिया तक पहुंचो तो सही, पहले कौम को सेट तो करो, कौम को उठाओ तो सही, कौम को खुदा के प्रोग्राम तो बनाओ, जो कम्युनिकेशन आप में और खुदा में हो रही है वो लोगों को बताओ तो सही। खुदा को, लोगों को क्या रोया दे रहा है, खुदा क्या चाहता है। चर्चेस खाली हो रहे हैं, कभी किसी को आया मैं आपको शिफा दे रहा हूं, मैंने कभी नहीं देखा कि चर्च खाली हो रहा है, कभी नहीं दुआ की कि खुदा चर्च क्यों खाली हो रहा है, चर्च क्यों बिखरे हैं। वो नहीं, क्योंकि वो नेशनल है, वो नेशन का काम है। ठीक है ना, शिफा खुदा खुद ही देगा, पहले नेशन का काम तो करो, पहले उस कौम को उठाओ तो सही, पहले उसको कौम को उठा के पतली पतली टांगों, कमजोर टांगों को उसमें जोर दो, उसको एक्सरसाइज कराओ, कौम को उठा के तो खड़ा करो पहले। जिस कौम को खुदा का पता ही नहीं है, मुंह से हालेलुया प्रेज द लॉर्ड, खुदा जी खुदा सानू छाड़दा नहीं है, और जो मर्जी करो खुदा नहीं छाड़दा। क्या उस जो कौम थी, गुलाम कौम थी परमजीत, क्या उनके तौर तरीके क्या होंगे जब वो गुलामी में थे, जिनको रोज मार पड़ती हो, जिनको रोज ईंटें बनानी हो, जिन्होंने रोज सुबह जाके भूसा जंगलों में से लाना, वो क्या सोचेंगे? हालेलुया करेंगे, प्रेज द लॉर्ड, शिफा मिल गई है? नहीं, उनकी सोच फर्क होगी। वो तो रोज यही मांगते खुदा हमें रिहाई दे, खुदा हमें रिहाई दे प्यारे खुदा। जब उनके ऊपर बैत या डंडे चलते थे तो रोते थे, खुदा हमें रिहाई दे, खुदा हमें इस गुलामी से रहे, हमें इस दुनिया से खुदा इस गुलामी से रिहाई दे प्यारे खुदा। रिहाई की दुआ करें प्लीज मेरे बहन भाइयों, जो एवेंजलिस्ट हैं, जो पादरी साहबान है, रिहाई की दुआ किया करें प्लीज ज्यादा, और साल्वेशन की दुआ करें। साल्वेशन, हमें साल्वेशन तो पहले दुनिया से साल्वेशन चाहिए, ये भी सोचे, अब्दी साल्वेशन भी चाहिए। तौबा करें, साल्वेशन हो जाएगी। पहले नेशन को निकालने के लिए कुछ करें, उनको बिठाएं। यूनिटी के लेक्चर बहुत हैं इसमें, बाइबल में से बड़ी आयतें, हाँ उधर से इधर से यूनिटी कर ले, यूनिटी कर ले। पहले यूनिटी करके नेशन को उठाएं। वो ख्वाब देखें मेरे भाइयों, खुली आंखों से ख्वाब देखें, और अपने बहन भाइयों को के लिए सोचें कि हम कहां खड़े हैं, हमने इस आखिरी जमाने में कैसे निकलना है। क्या हम सारे निकल जाएंगे एक ही वक्त में, जैसे मूसा के जमाने में पूरी कौम एक रात में, कहता खड़े खड़े खाना, डंडा अपने हाथ में रखना, जूती कसते, बेल्ट पहन के रखना, कमर कस के रखना, यानी इतने तैयार जैसे फौजी की ट्रेनिंग तैयार थी। क्या ये ट्रेनिंग ऐसे ही आगे थी? क्या उनको ख्वाब आया था कि तुम ऐसे से कर? नहीं, उस शख्स ने सारा वो कैसे उनकी कम्युनिकेशन थी 6 लाख लोग के लिए, को पूरी मिस्र में जो इस्राएली कौम थी, कैसे मूसा की कम्युनिकेशन, कैसे लोग उसने छोड़े होंगे, कैसे खुदा के लोग उसके साथ काम कर रहे होंगे। must be trustworthy people, हालेलुया, भरोसेमंद होंगे ना। बिल्कुल, 6 लाख बंदा निकालना, वो गद्दार नहीं साथ देता, भरोसेमंद लोग होंगे, भरोसेमंद। आज का जमाना था, कई 6 साल का था, छोड़ो जी मूसा था, हमने ये काम नहीं करना, वो फिरौन पहले दस देते। ये सारा प्रोग्राम फिरौन को पहले उन्होंने बता दे रहता है। पता लगना था ब्रदर उधर बैठे हुए हैं फिरौन के घर में, रोटी शोटी खा रहे हैं, फर्स्ट क्लास भाई ब्रदर, चाय का भी बंदोबस्त करते हैं, चाय भी पीते हैं, फिरौन अंकल फिरौन हमें सब कुछ दे, उथे बैठे होना सी कहीं ने जाके। लेकिन उनके जो लोग थे वो गद्दार नहीं थे, मूसा के जो साथी थे। ठीक है, वो कौम के लिए सोच रहे थे कि हम, हमारी कौम को आजादी चाहिए,
ہماری قوم کو ایک ملک چاہیے, ہماری قوم کو خدا تو ملک دینا چاہتا ہے, ہمیں نکال کے لا پیار خدا. وہ خدا کی کمیونیکیشن میں تھے, خدا کے ہاتھ کے نیچے تھے, خدا کے حکم کو ماننے کے لیے تیار تھے. انہوں نے وہ پلیگ جتنی تھی انہوں نے دیکھی تھی, انہوں نے وہ تجربہ کیا تھا. پلوٹے مرے انہوں نے وہ بھی دیکھے تھے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اب ہمارا ٹائم آ گیا نکلنے کا. Praise God. پلیز خواب دیکھیں, آزادی کا خواب دیکھیں. گھروں میں میٹنگ لگانے کا خواب ایک اور بات ہے, لیکن پوری قوم کی میٹنگ لگانا ایک بہت بڑا خواب ہے. پوری قوم کو نکال کے کنعان میں پہنچانا بہت بڑا خواب ہے. موسیٰ نے دیکھا ہے, خدا نے اس کے دل میں ڈالا ہے, خدا نے اس کو تیار کیا ہے. کسی اور کو تیار کر لیتے. خدا کہتا وہ تو ڈیزرٹ میں چل گیا, میں کسی اور کو نہیں. خدا اس کے آگے آگے پہلے پہنچا, پھر اس کو وہاں جا کے پھر خدا نے اپنا آپ دکھایا. وہاں جا کے اس کو کوئی پتہ نہیں تھا کہ میں خدا مجھے تیار کرے گا, پیچھے کوئی خبر نہیں ہے کہ مجھے خداوند وہاں جا کے تیار کرے گا, مجھے اپنا چانن دکھائے گا, اپنی روشنی دکھائے گا, اپنا آپ دکھائے گا جھاڑی میں سے, میرے ساتھ باتیں کرے گا. نہیں, یہ اس نے پہلے نہیں دیکھا تھا, نہیں تو پہلے کام ہو جاتا. پھر خدا نے کہا اب میں تجھے دکھاتا ہوں کہ میں تیرے ساتھ ہوں, میں ہوں سو ہوں, میں تیرے ساتھ ہوں. اب تجھے میں ساری ٹریننگ دلوائی ہے, تو نے میرے ساتھ باتیں کی ہیں, میرے سامنے تو رویا بھی, ضرور رویا ہوگا موسیٰ اپنی قوم کے لیے, بہت رویا ہوگا. یہ جو تو نے تیاری کی ہے, خداوند کے پلان کے مطابق لوگوں کو تیار کر لیا کہ ایک نائٹ کے اندر آپ نے صبح نکل آنا. ٹھیک ہے, تو میرے بہنوں بھائیوں پھر اس پر بات کریں گے, اور بہت سارے خواب ہیں جس پر بات کریں گے. قومی نظریہ جس قوم کے اندر نہیں ہے کہ ہم ایک قوم ہے, ایک نیشن ہے, چاہے آپ مسیحی قوم کی میں بات کر رہا ہوں, مسیح ایشین قوم کی میں بات کر رہا ہوں. کیا آپ مطلب کہ آپ کو یہی کہا جائے گا کہ یہ پیالہ پڑا ہے زمین کے اوپر اور کتے چاٹ رہے تھے, آپ اس کو لائیں, میں آپ کے لیے دودھ ڈال دیتا. کیا ایسے ہی ہوتا رہے گا؟ آپ کہیں گے شاید آپ کے ساتھ ہوا ہے. یہ آپ ہمیں بتانے کی کوشش کر رہے ہیں. بھائی جو خدا کے ساتھ نہیں چلتا موت کی حالت میں رہتا ہے, وہ اس سے بھی ذلیل ہوتا رہتا ہے. یہ تو پیالہ زمین پر پڑا تھا, اس سے کہیں زیادہ وہ ذلیل ہوتے ہیں جو خدا کے ساتھ نہیں چلتے. موسیٰ خدا کے ساتھ چلا, کمیونیکیشن ہوئی, پوری قوم آزادی, اور پھر ایمان بھی تایا گیا, اس کا ناپا گیا. خدا نے کہا نہیں, مجھے پتہ ہے تو انسان ہے, مت کہیں کہ آپ کا ایمان نہیں ہے. موسیٰ کا ایمان نہیں تھا, 6 لاکھ لوگوں کو نکال کے لے, اس کا ایمان نہیں تھا. آپ کا ایمان بڑا کمزور ہے. ایمان کے آپ کو خدا ہی تقویت دے سکتا ہے. انسان کا ایمان اتنا ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ خدا کے ساتھ مقابلہ کر دے, خدا کے صحابے سے مانگ لے. ایمان کی بات کی گئی ہے, خدا یسوع مسیح نے کہا ایمان سے تم مانگ سکتے, لیکن ایز انسان ہمارے پاس اتنی قوت نہیں ہے, وہ بھی ہمیں مانگنا پڑتا ہے. خدا سے قوت لینی پڑتی, خدا ہمارے ایمان کو مضبوط کرے. جب تک ہم یہ بھی نہیں مانتے, ہر چیز جب ہماری گرو ہوتی ہے خدا یسوع مسیح کے نام سے, تو ہمارا ایمان بھی یسوع کے نام سے گرو ہوتا ہے. اگر میرا ایمان کمزور ہے, میں قوم کے لیے کچھ نہیں کرتا, تو مجھے خدا سے دعا, خدا میرے ایمان کو مجھے بہادر بنا, خدا مجھے تقویت دے, مجھے قوت دے کہ میں قوم کے لیے کچھ کروں. تو میرے بہنوں بھائیوں, کھلی آنکھ کا خواب آج دیکھیں, کھلی آنکھوں سے.